वेलकम टू माई फेसबुक पेज एंड यूट्यूब चैनल। मैं हूं आपका होस्ट उज़ैर रवान। हम वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आप अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो काइंडली मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि नई वीडियो आए आपको पता चले, और बेल आइकन क्लिक करना लाजमी है। इसके साथ साथ अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो काइंडली आप फेसबुक पेज ओपन करके लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपको फेसबुक पेज के थ्रू ही ये वीडियो मिल रही होगी। हम आज ख़ित्ते की सूरत हाल पर बात करने वाले हैं। हमारे ख़ित्ते की, सेंट्रल एशिया की, साउथ एशिया की, इन ममालिक के आसपास के हम ख़ित्तों की, और जिस सबसे इम्पॉर्टेंट हम अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर बात करने वाले हैं। तालिबान ने दौरा किया है अपना चाइना का, जो आने वाले वक्तों में बहुत मस्बत साबित हो सकता है, क्योंकि इसमें उन्होंने फ़ॉरेन मिनिस्टर ऑफ चाइना वांग यी से मुलाकात की, और उस मुलाकात के अंदर बहुत से ऐसे मसाइल थे जिनके ऊपर बात की गई है, जो ना सिर्फ चाइना बल्कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के लिए भी बहुत ज़रूरी हैं। जिनमें से सबसे इम्पॉर्टेंट मसला जिस पे बात की गई वो ये थी कि तालिबान जो हैं वो दहशतगर्द तंजीमें हैं, जैसे कि चाइना के अंदर ईस्टर्न टर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट जो है, जिनको हम यूगोर मुस्लिम्स जो कहते हैं, जिनको आई सपोर्ट देम के, और ना सिर्फ मैं बल्कि हर मुसलमान उनको सपोर्ट करता है, जबकि पाकिस्तान की गवर्नमेंट उनको सपोर्ट नहीं करती, इसलिए कि पाकिस्तान गवर्नमेंट चाइना को सपोर्ट करती है और हमें इस वक्त चाइना की नीड है, इसलिए हम उनको सपोर्ट नहीं करते। बट चाइना ने उनको बोला है कि आप इनसे ताल्लुकात ख़त्म करें। ये बात तालिबान को बोली गई है चाइना की तरफ से। ना सिर्फ चाइना की तरफ से इनके लिए बोला गया, बल्कि जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान है, TTP, उनके लिए भी चाइना ने तालिबान से यही कहा है कि आप इनसे ताल्लुकात ख़त्म करें अगर आपका किसी भी तरह का इनसे कोई ताल्लुक़ है। और साथ साथ उनका ये भी कहना है कि देखें, तालिबान जो है, तालिबान अब उभरती हुई एक नई आने वाली गवर्नमेंट है चाइना की, अफ़गानिस्तान की, क्योंकि अफ़गानिस्तान बहुत जल्द अफ़गानिस्तान के ऊपर तालिबान काबिज़ आने वाले हैं, अपनी हुकूमत कायम करने वाले हैं। उसके लिए अब आने वाला वक्त बहुत इंपॉर्टेंट है तालिबान का, इसीलिए हर कोई उन्हें बहुत इंपॉर्टेंस दे रहा है। जैसे कि हमने पहले भी देखा था, UK के डिफेंस मिनिस्टर ने ये बात क्लियर की थी कि यूँ ही तालिबान गवर्नमेंट में आते हैं हम उनसे बात करने के लिए तैयार हैं। और इसके साथ साथ अब चाइना ने भी अब तालिबान के साथ यही बात की है कि वो ख़ित्ते के अंदर तरक्की के अंदर एक बहुत बड़ा मस्बत किरदार अदा कर सकते हैं, और तालिबान ने भी उनको यही एश्योर किया है कि हम आपकी सलामती के ऊपर कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। जैसे कि तालिबान ने पाकिस्तान को ये गारंटी दी थी कि तालिबान अपनी सरज़मीन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे, इसी तरह चाइना ने चाइना को ये बात गारंटी के तौर पे दी है कि हम अपनी सरज़मीन को चाइना के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। और ये बहुत मस्बत बात है, और क्योंकि जब उन्होंने ये बात कही कि हम इस्तेमाल नहीं होने देंगे पाकिस्तान और चाइना के ख़िलाफ़, तो इसका मतलब है कि इंडिया के जो नेटवर्क्स अफ़गानिस्तान के अंदर काम कर रहे हैं वो इंशाल्लाह उनका बहुत जल्द ख़ात्मा होने वाला है। और जैसा कि हमने चाइनीज़ बस अटैक देखा था पाकिस्तान के दासू में, जो वर्कर्स थे उनको भी मारने में जो मेन इन्वॉल्वमेंट है वो इंडिया की ही है, और इंशाल्लाह बहुत जल्द उसकी तहकीकात भी सामने आ जाएगी। और इंशाल्लाह हम सब जानते हैं कि उसके अंदर इंडिया किस तरह की गंदी गेम्स खेल रहा है, चाहे वो बलूचिस्तान हो चाहे वो अफ़गानिस्तान हो। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द इसके ऊपर भी हमारी गवर्नमेंट सपोर्ट हम आ जाएंगी, जिस तरह से डिप्लोमेटिकली हम चीज़ों को लेकर चल रहे हैं। अब ये तो हो गया चाइनीज़ विज़िट, चाइना का विज़िट तालिबान का। अब मैं बात करना चाहता हूँ रशियन डिफेंस मिनिस्टर का विज़िट ताजिकिस्तान दुश्मनदे में। दुश्मनदे में उनका विज़िट हुआ है, और उन्होंने ये बात क्लियर की है कि NATO और US फेल्ड हो चुका है अफ़गानिस्तान के अंदर। फेल्ड कैसे हो चुका है, मैं इस पे तो आऊँगा। देखें, उन्होंने ये बात क्लियर की कि देखें, आपने 20 साल वहाँ पे जंग लड़ी, आप जंग के अंदर कूदे, आपको वहाँ पे कुछ हासिल नहीं हुआ, आपने उल्टा जंग वहाँ पे लगाई, और फिर उसके बाद आप जिस पॉइंट के थ्रू वहाँ पे गए थे कि यहाँ पे दहशतगर्दी हो रही है, यहाँ पे ये सब हो रहा है, वो तो आप क्लियर कर नहीं पाए 20 साल वहाँ पे रहने के बावजूद। तो आप फिर कैसे कह सकते हैं कि आप वहाँ पे जीते हैं? तो आप वहाँ पर जीते नहीं हैं, आप हारे हैं। और ये बात रशियन डिफेंस मिनिस्टर ने ताजिकिस्तान के हम मनसब डिफेंस मिनिस्टर के साथ बातें की हैं, और रशिया ने एक बड़ी बेतुकी बात की उनके डिफेंस मिनिस्टर ने, कि उन्होंने कहा कि हमारी मिलिट्री बेसिस ताजिकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, अगर ज़रूरत पड़ी तो हम उनको यूज़ कर सकते हैं। एंड दिस वाज रियली डिसअपॉइंटिंग कि आप फिर वही जो गलती US कर रहा है, आप भी वही गलती करना चाह रहे हैं। सो दिस इज़ काइंड ऑफ अ रियली शेमफुल और बहुत डिसअपॉइंटिंग उनकी तरफ से स्टेटमेंट थी। बहरहाल जो भी है, उनका यही कहना था कि US फेल्ड हो चुका है अफ़गानिस्तान के अंदर, और अब US को ही उन्होंने ब्लेम किया। और देखें, रशिया दुश्मन है US का, इसलिए उन्होंने डायरेक्टली ब्लेम किया है US को,
ساری سچویشن کے لیے جو افغانستان کے اندر ہو رہی ہے تباہی, کابل کی حالات, قندھار یا جو بھی جگہیں ہوں وہاں پہ جو ہو رہا ہے ڈائریکٹلی رشیا کی طرف سے یو ایس کو بلیم کیا گیا ہے, جبکہ پاکستان ایسا نہیں کر پاتا. پاکستان ڈائریکٹلی بلیم نہیں کر پاتا کیونکہ پاکستان ایک اچھا نیوٹرل ریلیشن چاہتا ہے رشین, یو ایس, چائنا اور تمام ممالک کے ساتھ. پھر انہوں نے یہ کہا کہ آپ مجھے کہیں پہ نا ایگزامپل دے کے بتائیں کہ کہاں پہ حالات ٹھیک ہوئے ہیں افغانستان کے اندر, کوئی ایک علاقہ ایسا ہے جہاں پہ حالات ٹھیک ہوئے ہیں. تو یہ بات تو ان کی ٹھیک ہے, ایگزامپل ہمارے پاس کوئی ایگزامپل موجود نہیں ہے افغانستان کے اندر دینے کے لیے, یا یو ایس کے پاس کوئی ایگزامپل موجود نہیں ہے 20 سال کی جنگ لڑنے کے بعد کہ وہ ایگزامپل دے سکیں کہ کہیں پہ حالات ٹھیک ہوئے ہیں. سو دس از دا پوائنٹ, یہ پوائنٹ ہمیں بھی سمجھنا چاہیے کہ اور یو ایس کو بھی, آپ نے 20 سال جنگ لڑی ہے ایک خطے کے اندر اور آپ کو کیا حاصل ہوا ہے؟ آپ نے الٹا وہاں پہ تباہی مچائی, آپ نے ادھر لوگوں کو تباہ کر کے رکھ دیا. وزیر اعظم عمران خان صاحب شروع سے یہی بات کہتے تھے کہ ملٹری اس کا سولوشن نہیں ہے, سولوشن نہیں ہے اس کا, آپ اس سے نکلیں باہر, آپ ماریں مت. اور آج وہی چیز ہو رہی ہے. آپ نے 20 سال جنگ لڑ کر کیا دیا طالب افغانستان کو؟ آپ نے الٹا وہاں پہ تباہی مچائی. تو یو ایس کے رشیا کے ڈیفینس منسٹر کی بات ٹھیک ہے کہ گیو می این ایگزامپل کہ آپ نے کہاں پہ حالات امپروو ہوئے ہیں. تو حالات امپروو نہیں ہوئے ہیں, دس از دا پوائنٹ. اب ہم چلتے ہیں وزیر اعظم عمران خان صاحب کا انٹرویو جو انہوں نے حالیہ ہی ایک امریکن نیوز چینل کو دیا ہے. اس کے اندر اس نے پوچھا, میں پورے اوور ہال پہ نہیں جاؤں گا کیونکہ وہ سیم وہی باتیں ہیں جو ہم پچھلی ویڈیوز میں کر چکے ہیں. اس نے ان سے پوچھا وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کہ آپ کی ISI, آپ کی گورنمنٹ سپورٹ کرتی رہی ہے ٹیررسٹ کو سپورٹ کرتی رہی ہے, ہمارے پاس ثبوت موجود ہیں, تو ماؤنٹینز آف ماؤنٹین ثبوت موجود ہیں, اور آپ کے 10,000 سے زیادہ ملیٹنٹس افغانستان میں رہے ہیں. تو عمران خان صاحب نے کلیئرلی اس کے اوپر جواب دیا. انہوں نے کہا اگر آپ کے پاس موجود ہے ثبوت, کائنڈلی آپ ہمیں بھی دیجیے. اگر آپ کے پاس ثبوت موجود نہیں ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں آپ ہم پہ بلیم گیم کھیلیں, کیونکہ سیم یہی بلیم گیم اشرف غنی نے بھی کھیلی تھی تاشکند کے اندر ازبیکستان میں. تو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ بات کلیئر کر دی. اور جیسا کہ انہوں نے بات کلیئر کرتے ہوئے ساتھ یہ بھی کہا کہ ہمارے پاس 3 ملین سے زیادہ افغان ریفیوجیز پاکستان میں موجود ہیں, مطلب 30 لاکھ سے زیادہ. تو ہمارے پاس تو ان کا ڈیٹا موجود ہے, تو آپ کہاں سے آئے ہیں, کیسے آئے ہیں. تو اگر آپ کے پاس بھی موجود ہے وہ 10,000 دہشت گرد کہاں سے انٹر ہوئے ہیں افغانستان میں, تو کائنڈلی آپ بھی ہمیں دیجیے, ہم بھی اس پر ورک اسٹارٹ کرتے ہیں, ہمیں بھی پتہ چلے گا. بہرحال عمران خان صاحب کا وہ انٹرویو کافی اچھا تھا. میں آپ سب کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ وہ انٹرویو لازمی سنیں عمران خان صاحب کا, وزیر اعظم صاحب کا. اور اس کے اندر انہوں نے کافی کلیئرلی جواب دیے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ کلیئرلی انہوں نے جو سب ٹائٹل میں ان کے چل رہا تھا نیوز چینل والوں کے کہ یو ایس پلیڈ اے نان سینس گیم. ٹھیک ہے, دیٹس ٹرو. یو ایس نے وہاں سے ودرا کیا, کیا سوچ کے کیا؟ آپ نے 20 سال وہاں پہ جنگ لڑی, آپ نے الٹا وہاں پہ تباہی مچائی, آپ نے کیا دیا؟ آپ نے کچھ بھی نہیں دیا, آپ کچھ بھی نہیں کر پائے. آپ نے الٹا اس خطے کو تباہ کر کے رکھ دیا, اور ایٹ دی اینڈ آپ وہاں سے ودرا کرتے ہیں. اور پھر وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہی کہا کہ جب امریکہ یا نیٹو کی 1.5 لاکھ سے زیادہ کی فوج افغانستان کے اندر موجود تھی تب آپ سلوشن پہ نہیں آئے, تب آپ نے ان کو ٹیبل ٹاک پہ نہیں لے کر آئے, جبکہ وقت تھا تب ان کو ٹیبل ٹاک پر لے کر آنے کا. تب آپ نے پریفر کیا ملٹری سلوشن, جو ملٹری سلوشن نہیں تھا, جبکہ سلوشن ان کو ٹیبل پر لے کے آ کے بات کرنے کا تھا. تب آپ لڑے. آج جب آپ کی 10,000 سے کم کی فوج وہاں پر رہ چکی ہے, تو آپ کیسے سوچتے ہیں کہ طالبان کمپرومائز کریں گے, جبکہ اب انہیں اپنی وکٹری نظر آ رہی ہے؟ اب تو وہ کمپرومائز نہیں کریں گے. بہرحال اب وہ واقعی کمپرومائز نہیں کریں گے. وزیر اعظم عمران خان صاحب کا وہ انٹرویو بہت مثبت ہے, بہت اچھا ہے, آپ لازمی سنیے, آپ سرچ کریں گے آپ کو وہ انٹرویو مل جائے گا. ریسنٹلی ہے, کل کا ہی ہے. بہرحال یہ تھی آج کی 3 خبریں جن کو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا تھا, یہ اس خطے سے ریلیٹڈ تھیں. ابھی کے لیے آپ مجھے اجازت دیجیے, انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. چینل آپ لازمی سبسکرائب کر دیجیے گا تاکہ آپ کو اگلی ویڈیو کا پتہ چلے, اور بیل آئکن بھی کلک کیجیے گا. اور فیس بک پیج ہے تو کائنڈلی فیس بک پیج لائک کر دیجیے تاکہ ویڈیو آئے تو ویڈیو کو آپ کو پتہ چل جائے. ابھی کے لیے آپ مجھے اجازت دیجیے, میں ہوں آپ کا ہوسٹ زیروان. اللہ حافظ.